तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीकी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दे अपना कलाम कसरत से ए खुदा, बदल दे रिहाई दे कसरत से फल में नाम। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। इस प्रोग्राम में हम बाइबल मुकद्दस की तमाम किताबों का मुतालिया पेश कर रहे हैं। अजीज़ों, मेरी दुआ है कि ये प्रोग्राम आपके और आपके घराने और पूरी दुनिया के तमाम लोगों के लिए हकीकी बरकत का बायस हो और आप अपने घर पर बाइबल मुकद्दस को इन प्रोग्राम्स के ज़रिए अच्छी तरह जान सकें। अजीज़ों, अभी हम अहद कदीम में से अय्यूब की किताब और उसके पहले बाब का मुतालिया कर रहे हैं। प्रोग्राम के आगाज से पहले मैं खुदा के खादमीन का खैर मकदम करना चाहूँगा। डॉक्टर फयाज खुशामदीद। शुक्रिया भाई। डॉक्टर आदिल खुशामदीद। आप कैसे हैं? मैं ठीक। और स्टूडियो में आए दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई आदिल, मैं छठी आयत से 12वीं आयत तक मुतालिया करूँगा, फिर आपसे सवाल पूछूंगा। और एक दिन खुदा के बेटे आए कि खुदा उनके हजूर हाजिर हों, और उनके दरमियान शैतान भी आया। और खुदावंद ने शैतान से पूछा कि तू कहाँ से आता है? शैतान ने खुदावंद को जवाब दिया कि ज़मीन पर इधर उधर घूमता फिरता और इसमें सैर करता हुआ आया हूँ। खुदावंद ने शैतान से कहा, क्या तूने मेरे बंदा अय्यूब के हाल पर भी कुछ गौर किया? क्योंकि ज़मीन पर उसकी तरह कामिल और रास्तबाज आदमी जो खुदा से डरता और बदी से दूर रहता हो कोई नहीं। शैतान ने खुदावंद को जवाब दिया, क्या अय्यूब यूं ही खुदा से डरता है? क्या तूने उसके और उसके घर के गिर्द और जो कुछ उसका है उस सब के गिर्द चारों तरफ बाड़ नहीं बनाई है? तूने उसके हाथ के काम में बरकत बख्शी है और उसके गल्ले मुल्क में बढ़ गए हैं। पर तू जरा अपना हाथ बढ़ा कर जो कुछ उसका है उससे छू ही दे, तो क्या वो तेरे मुंह पर तेरी तकफीर ना करेगा? खुदावंद ने शैतान से कहा, देख उसका सब कुछ तेरे इख्तियार में है, सिर्फ उसको हाथ ना लगाना। तब शैतान खुदावंद के सामने से चला गया। भाई, इस नुक्ते से बातें जो हैं बढ़ती ही चली गईं। लेकिन मेरा एक सवाल है, खुदा के बेटे कौन है जो खुदावंद के सामने हाजिर होने को आए? जी भाई अयाद, खुदा के बेटों वाली बात का तस्करा हम इस किताब में 2 मरतबा सुनते हैं। यहाँ अय्यूब एक इसकी छठे बाब की 38वीं आयत और 7वीं, जहाँ तख्लीक का जिक्र है, लिखा है, और खुदा के सब बेटे खुशी से ललकारते हैं। खुदा के बेटों से मुराद फरिश्ते हैं, वो रूहें हैं। फ़हम मखलूक़ात हैं, वो सब रूहें हैं। जैसा कि ज़बूर 104 में लिखा है, तू अपने फरिश्तों को हवाएं और अपने खादमों को आग के शोला बनाता है। खुदावंद इन फरिश्तों को काम सौंपता है और उन्हें अहकाम देता है, और वो उन अहकाम की तकमील करते हैं। लिहाजा हम ज़बूर 103 में उनके मुतलिक पढ़ते हैं, तुम जो ज़ोर में बढ़कर हो और उसके काम की आवाज़ हो। तो खुदावंद उनको काम सौंपता है तो वो अपने काम को मुकम्मल करते हैं। डॉक्टर फयाज, ये तो वाज़ेह है कि इस किताब में एक मरकजी किरदार है, यानी शैतान, जो कि इन सब ड्रामे वाक़यात में मुलविस है जो अय्यूब की किताब में पेश आए। क्या आप हमें शैतान के कामों के दायरा कार के मुतल्लिक बताएंगे कि उसके कामों की हदूद क्या हैं, उसके इख्तियार की क्या हदूद हैं? यकीनन ठोकर लगने और गुनाह के दाखिल होने के बाद आदम जमीन पर अपना इख्तियार खो देता है। वहाँ आदम ने ठोकर खाई और गिर गया। गुनाह दाखिल हुआ, आदम से खता हुई और वो बाग से निकाला गया और इस दुनिया का इख्तियार शैतान को दिया गया। और मैं कहूँगा कि आज शैतान दुनिया का सरदार है, और इसका मतलब यह है कि वो हर एक चीज़ पर इख्तियार रखता है, बल्कि खुदावंद उन हदूद को कायम करने वाला है जिनसे वो तजावुज़ नहीं कर सकता, खास करके तब जब मामला ईमानदार का हो। और जब खुदावंद शैतान से पूछता है कि तू कहाँ से आता है, तो शैतान ने खुदावंद को जवाब दिया कि मैं ज़मीन पर
इधर उधर घूमता और फिरता और सैर करता हुआ आया हूँ। तुम्हारा मुखालिफ इब्लीस ढूंढता फिरता है कि किसी को फाड़ खाए। उसके कामों का मरकज दुनिया है और वो हुकूमत करता और इंसानों को बहकाता है और बहकाने की कोशिश करता है और वो इंसानों को धोखा देता है और उसकी नेमतों पर और खुदावंद से उसके ताल्लुक पर सवाल उठाता है और उससे गुनाह करवाता है, और शैतान के कामों का मरकज जमीन और इंसान है। इफिसियों 6 में हमारी जंग का हवाला दिया गया है जो आसमानी मुकामों में रहने वाली शरारत की रूहानी फौजों से है। दोनों बातें हम आहंग कैसे? जब हम आसमान पर जाएंगे तो वहां शरारत की रूहानी फौजें ना होंगी, वहां पर कोई जंग या कोई लड़ाई नहीं होगी। आसमानी मुकामों का तस्करा इफिसियों के खत में 5 मरतबा हुआ है ताकि उसके मरकज का पता दिया जाता है जहां पर ईमानदार दुनिया पर रहते हुए रूहानी बरकत लेते हैं, और आसमानी मुकामों का मतलब आसमान नहीं। क्या जी। मैं कुछ कह सकता हूँ? जरूर। आसमानी मुकामों से मुराद है उनके वजूद का मरकज वो आसमानी मुकामों में मौजूद हैं, लेकिन उनके कामों का मरकज जमीन है। इसका मतलब यह है कि शैतान का मरकजी मकाम हवा में है, क्योंकि वो हवा की अलमदारी का हाकिम है। लेकिन जल्द ही जब हम आसमान पर उठा लिए जाएंगे, सही। खुदावंद शैतान को हमारे पांव तले कुचलेगा, क्योंकि वो हमारे आसमान पर जाने में रुकावट बन रहा है। अजीजों, हम एक छोटे से वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होंगे। अय्यूब खुदा और शैतान का मैदान जंग बन गया, जबकि खुदा ने उसके इर्द गिर्द की बाढ़ को हटा लिया और शैतान को उसे आजमाने की इजाजत दी। दरअसल मेरे प्यारे भाई, आज अगर हम दुनिया को गौर से देखें तो हम जानेंगे कि ये शैतान के लिए एक मुकद्दस और आलीशान जगह है जो इसे चलाता है, लेकिन खुदा इस पर हुकूमत करता है। भले ही इसे शैतान चलाता है, लेकिन वो ऐसा खुदा की इजाजत से ही करता है। खुशामदीद नाजरीन, अयूब की किताब के पहले बाब के मुताले में हम आगे बढ़ते हैं। भाई आदिल, मैं अयूब के मुतल्लिक खुदा की बात जानना चाहता हूँ। खुदा ने उसके मुतल्लिक क्या कहा? एक बहुत शानदार बयान है भाई अयाद। खुदावंद अयूब की मुतल्लिक पहले बाब की 8वीं आयत में कहता है, क्योंकि ज़मीन पर उसकी तरह कामिल और रास्तबाज आदमी जो खुदा से डरता और बदी से दूर रहता है कोई नहीं। क्या ये शानदार है कि खुदा ने अयूब के हक में ऐसा खूबसूरत बयान दिया। उसने मूसा के मुतल्लिक भी बयान दिया, गिनती की किताब उसके 12वें बाब में, पर मेरा खादिम मूसा ऐसा नहीं है, वो मेरे सारे ख़ानदान में उम्मतदार है और खुदामंद बेजा तारीफ़ नहीं करता, वो रियाकार नहीं है, खुदामंद सच्चा है। मसलन खुदा ने लूत के मुतल्लिक कहा, बयान दिया कि लूत की बीवी बर्बाद हुई, लेकिन मूसा ऐसे बयान का हकदार था और अयूब भी इस बयान का हकदार था। और मेरी ख्वाहिश है कि मैं और तमाम नाजरीन जो देख रहे हैं वो भी ऐसी ज़िंदगी गुजारें ताकि खुदावन की नज़रों में मोहतरम रहें। सही। और खुश रहें। और ये खुदा की तरफ से गवाही है। गौर सही। करने की बात यह है कि इस गवाही का तस्करा 3 मरतबा हुआ है। एक बार रूहुल कुद्स ने इस किताब के शुरू में दर्ज किया और खुदावन ने 2 मरतबा शैतान से गुफ्तगू के दौरान इसका हवाला दिया। क्या तूने मेरे बंदा अयूब के हाल पर कुछ गौर किया, क्योंकि जमीन पर उसकी तरह कामिल और रास्तबाज आदमी जो खुदा से डरता और बदी से दूर रहता है कोई नहीं। वो खुदा से डरने वाला शख्स था और लोगों से ताल्लुक में भी वो इसको मलहूज़ खातिर रखता था। वो बदी से दूर रहता। मेरे बंदे के अल्फाज में शफकत है, सो खुदावंद उसके साथ शफकत से पेश आता, खास शफकत से। और मेरा मानना है कि ऐसी शानदार गवाही अब्राहम के मुतालिक भी दर्ज नहीं की गई जो ईमानदारों का बाप है। सो यहूदी अयूब की किताब को ज्यादा तरजीह नहीं देते, क्योंकि उन्हें लगता है कि एक गैर यहूदी के लिए यह बहुत बड़ी बात है। एक ऐसी गवाही जो अब्राहम के भी हक में दर्ज नहीं की गई, जो ईमानदारों अब्राहम का जो खुदा बाप का है। दोस्त है। सही जी। कोई सवाल? हमने अयूब की पिछली किस्त से ये जाना कि अयूब के अंदर ज़ाती रास्तबाजी थी कि उसने अपने लिए कुर्बानी ना गुजरानी। उसे लगता था कि वो बेऐब है, और खुदावंद ने फरीसियों पर उसके लिए तनकीद की जो खुदावंद के और उनके दरमियान रुकावट बनी। सो खुदावंद ने अयूब को कामिल और रास्तबाज कैसे कह दिया? खुदावन ने अयूब को कामिल और रास्तबाज क्यों कहा, जबकि उसके अंदर भी जाती रास्तबाजी पाई जाती है? वो वाकई और कामिल रास्तबाज था। अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी के कामों में वो एक ईमानदार था, कामों में रास्तबाज और कामिल था, तो भी
فخر کرنے سے باز نہ رہ سکا۔ یہی وجہ ہے کہ پالوس نے ایک روز کہا، ایسا نہ ہو کہ میں بھول جاؤں، سو وہ بھول گیا۔ اس لیے خداوند نے اس کتاب میں ایوب کو ذاتی راست بازی سے اس کا اعزاز دیا اور وہ اسے اس کام میں لے کر آیا۔ غور کیجئے کہ ایوب اور فریسیوں کے درمیان فرق ہے۔ فریسی اپنے اندر ذاتی راست بازی رکھتے تھے، لیکن وہ حقیقی ایماندار نہ تھے جو خدا سے پیدا ہوئے۔ لیکن ایوب خدا سے پیدا ہوا۔ وہ ایک دیندار شخص تھا جو خدا سے ڈرتا تھا، اور پہلے باب سے ہی وہ ایک ایماندار شخص تھا۔ اس کا ایک ہی مسئلہ تھا، جیسے کہ بھائی عادل نے بتایا، کہ وہ ذاتی راست بازی پر انحصار کرتا تھا۔ عبرانی میں لفظ کامل کے لیے تام کا لفظ استعمال ہوا اور راست باز کے لیے یاشر کا۔ ان دونوں الفاظ کا تعلق فطرت سے نہیں، فعل سے ہے۔ سو خدا نے اس کی فطرت کو نہ جانچا، جبکہ لکھا ہے کہ وہ کامل اور راست باز شخص تھا، بلکہ وہ اس کے اعمال کو پرکھ رہا تھا، جیسا کہ ہم نے خادموں سے سنا۔ جہاں تک اعمال کا تعلق ہے، اس نے کچھ غلط نہ کیا، اس کے اعمال تام اور یاشر تھے۔ لیکن خدا اس کے کاموں کو نہیں، بلکہ اس کی فطرت کو درست کر رہا تھا۔ وہ اسے اس کی اندرونی فطرت سے واقف کرے گا تاکہ وہ جانے کہ وہ ذاتی راست بازی کے عارضے میں مبتلا ہے۔ یہاں خدا کی گواہی اس سے متعلق نہیں کہ اس کے اندر کیا تھا، بلکہ اس کے اعمال کو باہر سے جانچا گیا کہ وہ کامل اور راست باز ہیں۔ میری خواہش ہے کہ ہم 29 اور 31 باب بھی پڑھیں تاکہ ہم سمجھ پائیں۔ اس نے 29ویں باب میں کہا کہ میں اندھوں کے لیے آنکھیں تھا، میں محتاج کا باپ تھا، اور اجنبی کے معاملے میں بھی تحقیق کرتا تھا، اور بیوہ کے دل کو ایسا خوش کرتا تھا کہ وہ گانے لگتی تھی۔ اس باب میں اس نے سینکڑوں مرتبہ لفظ میں کا استعمال کیا ہے، اور اگر ہم دیکھیں گے کہ اس شخص نے کیا کیا تو ہم جانیں گے کہ کسی نے بھی اس جیسا کام نہیں کیا۔ اور جب ہم 31ویں باب پر پہنچتے ہیں تو وہ ان گناہوں کی بات کرتا ہے جو اس نے نہیں کیے، یہاں تک کہ وہ یہ کہتا ہے کہ اس نے کوئی اخلاقی بدی نہیں کی، نہ سوچ سے، نہ آنکھوں سے، نہ عمل سے۔ صحیح۔ میں کہوں گا کہ کیا ہی خوبصورت اور شاندار زندگی ہے۔ یہ بات اس کی فطرت یا ذاتی راست بازی سے نہیں، بلکہ اس کے اعمال سے متعلق ہے۔ اس نے کامل اور راست باز کام کیے، لہٰذا ان اعمال کے مطابق وہ کامل اور راست باز ہے۔ ڈاکٹر فیاض، میں جاننا چاہتا ہوں کہ شیطان نے خدا کے آگے ایوب کی کیا شکایت پیش کی؟ دراصل شیطان ایوب کے ارادوں پر سوال اٹھانے کی کوشش کر رہا تھا، جبکہ وہ خداوند کی عبادت اور اس سے محبت رکھتا تھا، اور اس نے کہا کہ یہ غیر مشروط نہیں بلکہ تجھ سے ملنے والے فائدے سے محبت رکھتا ہے، بالکل اسی طرح جیسے لوگ ایک دوسرے سے فائدے کی غرض سے محبت رکھتے ہیں۔ اگر تم اپنے محبت رکھنے والے سے ہی محبت رکھو تو تمہارا کیا احسان نہیں، تجھ سے وہ تیری نہیں نعمتوں بلکہ سے تیری محبت نعمتوں سے۔ رکھتا ہے۔ تو نے اسے کثرت سے نواز رکھا ہے، تو نے اس کے چوگرد باڑ لگا رکھی ہے۔ کیا تو نے اس کے اور اس کے گھر کے گرد اور اس کی ہر چیز کے گرد باڑ نہیں لگائی؟ وہ تجھ سے پیار کرتا ہے اور تو اسے عطا کرتا ہے، لیکن اگر تو لے لے تو وہ تجھ سے محبت نہیں رکھے گا۔ وہ ایوب کی عبادت اور اس کی محبت کے پیچھے مقاصد پر سوال اٹھا رہا ہے۔ بھائی عادل، شیطان نے کہا کہ ایوب کے خدا کی تعظیم کرنے کی وجہ دولت ہے۔ تو نے اسے نواز رکھا ہے، اس لیے وہ تجھ سے ڈرتا ہے، لہٰذا اس کی جائیداد پر خدا کی اجازت سے حملہ ہوا۔ لہٰذا شروعات جائیداد سے کیوں کی گئی؟ شروعات جائیداد سے اس لیے کی گئی کیونکہ وہ چاہتا تھا کہ ایوب اس نہج پر پہنچ جائے جہاں وہ خدا کی تفکیر کرے۔ جب ایوب ایک کامل اور راست باز زندگی گزار رہا تھا، اس نے خدا کو جلال دیا۔ یقیناً کچھ بھی شیطان کو اس سے زیادہ استحصال انگیز نہیں کرتا جب کوئی ایماندار خدا کو جلال دیتا اور ایک کامل اور راست باز زندگی گزارتا ہے۔ وہ چاہتا تھا کہ وہ اس حد تک جائے کہ وہ خدا کو جلال دینے کی بجائے اس کی تفکیر کرے اور اس پر کفر بکے۔ وہ ایسا کرتا، اس نے اس کی دولت سے آغاز کیا تھا۔ اس کا مطلب اس کا اکاؤنٹ زیرو ہو گیا۔ اس نے ایوب کے اکاؤنٹ کو خالی کر دیا تھا تاکہ ایوب خدا پر لعنت کرے، اور ایسا ہرگز نہیں صحیح۔ ہوا۔ بھائی فیاض، میں 13ویں آیت سے چند آیات کو پڑھوں گا اور ہم چاہیں گے کہ آپ ایوب کی اس اندھوناک آزمائش پر کچھ تبصرہ کریں۔ اور ایک دن جب اس کے بیٹے اور بیٹیاں اپنے بڑے بھائی کے گھر میں کھانا کھا رہے اور مے نوشی کر رہے تھے، تو ایک قاصد نے ایوب کے پاس آ کر کہا کہ بیل ہل میں جتے تھے اور گدھے ان کے پاس چر رہے تھے کہ سبا کے لوگ ان پر ٹوٹ پڑے اور انہیں لے گئے اور نوکروں کو تحقیق کیا، اور فقط میں ہی اکیلا بچ نکلا کہ تجھے خبر دوں۔ وہ ابھی یہ کہہ ہی رہا تھا کہ ایک اور بھی آ کر کہنے لگا کہ خدا کی آگ آسمان سے نازل ہوئی اور بھیڑوں اور نوکروں کو جلا کر بھسم کر دیا،
اور فقط میں ہی اکیلا بچ نکلا کہ تجھے خبر دوں۔ وہ ابھی یہ کہہ ہی رہا تھا کہ ایک اور بھی آ کر کہنے لگا کہ کسدی 3 غول ہو کر اونٹوں پر آ گرے اور انہیں لے گئے اور نوکروں کو تحقیق کیا، اور فقط میں ہی اکیلا بچ نکلا کہ تجھے خبر دوں۔ وہ ابھی یہ کہہ ہی رہا تھا کہ ایک اور بھی آ کر کہنے لگا کہ تیرے بیٹے بیٹیاں اپنے بڑے بھائی کے گھر میں کھانا کھا رہے اور میانوشی کر رہے تھے، اور دیکھ بیابان سے ایک بڑی آندھی چلی اور اس گھر کے چاروں کونوں پر ایسے زور سے ٹکرائی کہ وہ ان جوانوں پر گر پڑا اور وہ مر گئے، اور فقط میں ہی اکیلا بچ نکلا کہ تجھے خبر دوں۔ تب ایوب نے اٹھ کر اپنا پیراہن چاک کیا اور سر منڈایا اور زمین پر گر کر سجدہ کیا اور کہا، ننگا میں اپنی ماں کے پیٹ سے نکلا اور ننگا ہی واپس جاؤں گا۔ خداوند نے دیا اور خداوند نے لے لیا، خداوند کا نام مبارک ہو۔ ان سب باتوں میں ایوب نے نہ تو گناہ کیا اور نہ خدا پر بیجا کام کا عیب لگایا۔ بھائی، میں چاہوں گا کہ آپ ایوب پر لگاتار آنے والی آفتوں پر تبصرہ کریں۔ ایوب پر شیطان کی طرف سے آزمائش کے 2 مراحل گزرے، لیکن خدا کی اجازت کے ساتھ اس نے ابلیس کی حدیں مقرر کیں۔ پہلے مراحل میں 4 آزمائشیں ہیں، اور پہلے باب میں مراحل کی درجہ بندی شدت کے حساب سے کی گئی ہے۔ شدت میں جو کم تھا وہ پہلے آیا، اور پھر اسے بڑھ کر یہ خوفناک ہے، کیونکہ اگر پہلی آزمائش اتنی طاقتور ہوتی، اسے ایک قیمتی چیز سے محروم کر دیتی، تو اس سے کم کی شدت کی آزمائش اسے کچھ نہ لگتی۔ اسی لیے شدت کے حساب سے آزمائشوں کی درجہ بندی رکھی گئی۔ 4 آزمائشیں تھیں، اور پہلی آزمائش یہ تھی کہ اہل سبا اس کے بیل اور گدیاں لے لی گئیں۔ دوسری آزمائش آسمان سے آگ نازل ہوئی اور بھیڑوں اور خادموں کو کھا گئی۔ تیسری آزمائش کسدیوں نے حملہ کیا اور خادموں اور اونٹوں کو ہنکا کر لے گئے۔ ایک ہی دن میں ایوب کی دولت چھن گئی۔ صبح کو وہ مشرق کا امیر ترین شخص تھا، اور شام تک وہ مشرق کا غریب ترین شخص بن گیا۔ نہ صرف یہ بلکہ چوتھی آزمائش اس سے بھی سخت تھی کہ اس کے بچے اپنے بڑے بھائی کی سالگرہ منانے کے واسطے ایک چھت کے نیچے جمع تھے، اور آندھی آئی اور اس پر حملہ کیا، اور وہ 10 کے 10 ہی مارے گئے۔ گھر کے چاروں کونوں گھر پر کے چاروں ٹکرائی کونوں اور پر گھر گرا، اور 10 کے 10 مارے گئے۔ اور میں کہوں گا کہ صبح کو اس کے پاس ایک بڑا گھرانہ تھا، اور اس کے ہاں لڑکے اور لڑکیاں تھیں، اور شام ہونے تک وہ تنہا رہ گیا، اور اس کی بیوی کے سوا اس کے پاس اور کوئی نہ رہا۔ لیکن اچھی بات یہ ہے کہ اس نے گناہ نہ کیا اور خدا پر بیجا عیب نہ لگایا، اور اس نے خدا کے ہر کام میں اسے مبارک کہا، اور اس نے ایک خوبصورت بات کہی، خداوند نے دیا، خداوند نے لیا، خداوند کا نام مبارک ہو۔ وہ جس نے دیا اسے جب وہ چاہے اسے واپس لینے کا حق ہے، وہی ہے جو دیتا ہے اور وہی ہے جو لیتا ہے۔ اور میرا خیال ہے کہ ذاتی راست بازی کی جڑیں اس میں اور بھی گہری ہوئیں کہ اچھے حالات میں تو وہ نیک ہی تھا، مگر مصیبت، غربت اور غم میں بھی وہ نیک ہی رہا۔ لہٰذا اس کے پاس خود پر فخر کرنے کی وجہ تھی، اور اسی لیے خداوند نے آزمائش کے دوسرے مرحلے کو بھی گزرنے دیا، جسے ہم دوسرے باب میں دیکھیں گے۔ صحیح۔ ہم ایک وقفے کے بعد مہمانوں کے سوالات کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ ناظرین، ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے، ہمارے ساتھ رہیے۔ بائبل مقدس خدا کے دل اور دماغ کی تحریری شکل ہے۔ بائبل خدا کا کلام اور ساتھ ہی ساتھ ایسا آئینہ بھی ہے جس میں ہم خود کو ناپ سکتے ہیں۔ یہ خزانہ ہے، ہمیں اس کی قدر کو جاننے کی ضرورت ہے۔ یہ روز کی روٹی ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ یہ سب سے بڑا تحفہ ہے جس سے انسان کو اپنی ساری ہستی کے ساتھ جہاں تک ہو سکے لطف اٹھانا چاہیے۔ ہم کیسے جانیں گے کہ وہ آیا؟ بائبل کے بغیر ہم کیسے جانیں گے کہ اس نے ہم سے محبت رکھی؟ خوش آمدید۔ آئیے چلتے ہیں مہمانوں کی جانب اور جانتے ہیں ان کا سوال۔ خدا جانتا ہے کہ ایوب ایک نیک شخص ہے، سو اس نے ایسا ہونے ہی کیوں دیا؟ بھائی، کیا خدا نے ایوب کی نیکی کا صلہ اس پر پڑنے والی بلاؤں کی صورت میں دیا؟ کیا کہیں گے؟ خداوند ایوب کو کچھ سکھانا چاہتا تھا، کیونکہ ایوب کے اندر ذاتی راست بازی نے جڑ پکڑ رکھی تھی، اور اس نے اسے تادیب کی، اور ہر قسم کی تنبیہ خوشی کا نہیں بلکہ غم کا باعث معلوم ہوتی ہے۔ مگر جو اسے سہتے سہتے پختہ ہو گئے ہیں، ان کو بعد میں چین کے ساتھ راست بازی کا پھل بخشتی ہے۔ ہم نے
वाक़ियत को तो देख लिया, लेकिन इनके बाद इनके अंजाम को नहीं देखा। और जब हम इख्तिताम को पहुंचते हैं तो पता चलता है कि खुदा सारी बदी को भलाई में बदल देता है। जैसा कि यूसुफ कहता है कि तुमने तो मुझसे बदी करने का इरादा किया था, लेकिन खुदा ने उसी से नेकी का कासिद किया और मैं खुदा के फजल के तख्त के पास आता हूँ। सही, लिहाजा वो मुसीबतें जो उस पर पड़ी उन्हें खुदा ने अय्यूब में तब्दीली के लिए औजार के तौर पर इस्तेमाल किया। इस किताब के आखिर में हम इस नतीजे को देखेंगे। भाई, आप हमें अय्यूब की इन मुसीबतों पर रद्द अमल के बारे में बताइए, उसने क्या किया? अय्यूब ने उसके साथ होने वाली बातों के बाद अपने गहरे गम का इजहार किया, सो उसने अपनी पोशाक को फाड़ा और अपना सर मुंडवाया। मेरा मानना है कि हम में से कोई भी अय्यूब के इजहार गम के लिए उसे गलत आजमाइश बहुत कहे। बड़ी थी। वो खून व गोश्त से बिना इंसान था। जिन मुसीबतों से वो गुजरा वो मामूली ना थी, वो भारी और जानलेवा थी। लिहाजा अय्यूब का इंसानी एहसासात के बायस इजहार गम फितरी था। लेकिन शानदार बात यह है कि वो झुका, ना सिर्फ उसने इबादत की बल्कि उसने खुदावंद के आगे इन खूबसूरत अल्फाज को कहा कि मैं नंगा अपनी माँ के पेट से निकला और नंगा ही वापस जाऊंगा। खुदावंद ने दिया और खुदावंद ने ले लिया। खुदावंद का नाम मुबारक हो। अगर वो खुदा को इल्ज़ाम देता या शिकायत करता तो मुमकिन था कि वो अहले सबा या कसीदियों पर या कुदरती हालात पर ही लानत करता। वो आग जो आसमान से नाजिल हुई वो उन खैमों पर इल्ज़ाम लगा सकता था जो ऊँटों और बैलों और गधियों की रखवाली करते थे, लेकिन ऐसी किसी बात का तस्करा नहीं है। उसने खुदावंद को जलाल दिया और कहा खुदावंद ने दिया और खुदावंद ने लिया। दर हकीकत ऐसे ईमानदारों को देखकर दुख होता है जो इससे कम आजमाइशों से गुजरते हैं और शिकायत करते हैं। उसने खुदावंद की हर बात को कबूल किया और खुदावंद के हाथ को हर जगह देखा, और उसने हरगिज ये नहीं कहा कि खुदावंद ने दिया खुदावंद ही ने और ऐसा होने अहले दिया। सबा ने लूट लिया। खुदावंद ने दिया और सही। खुदावंद ने लिया। जी। हर बात में उसने खुदावंद ही के हाथ को देखा। और दाऊद को भी एक बार अच्छा तजर्बा हुआ और दूसरी मर्तबा उसे बुरा तजर्बा हुआ, पर उसने हर चीज में खुदा के हाथ को देखा। और एक बार अबीगेल अपना इंतकाम लेने और खून बहने से रोकने के वास्ते बाहर निकल आई और उसने उससे कहा कि खुदावंद मुबारक है जिसने तुझे भेजा कि मुझे रोके। और एक बार एक आदमी समी बिन जीरा ने उस पर लानत की और उसके आदमियों में से एक ने उससे पूछा क्या मैं उसे मार दूं, तो उसने कहा नहीं, मैं खुदावंद के हाथ को देखता हूं, उसे छोड़ दो और लानत करने दो। सो अय्यूब इन वाकयात में खुदा के हाथ को संभालते हुए देखता है और उसकी तरफ से सब बातें कबूल करता है। इससे पहले कि हम आज की किस्त का इख्तिताम करें और हाज़रीन के तबसरे को सुने, मैं उन आरा का चर्चा करना चाहूँगा जो लोगों ने अय्यूब की किताब के हवाले से दी हैं। देखिए क्या कहते हैं लोग। जुदीत हमदी कहते हैं कि ये किताब इलाही कामों की किताब है। इसके बाद वसीम अब्दुल मलिक कहते हैं ये किताब ईमानदार के दुखों और ईमान की सच्चाई से मुत्तल्लिक है। एक ईमानदार जो इलाही काम की उलझन और समझ के दरमियानी मरहले में है। मिनाल कहती हैं ये तश्कील के दुखों और इलाही हरजाने के मुत्तल्लिक है। फिर माजिद कहते हैं अनदेखी दुनिया की जंग है, शैतान की ईमानदारों के खिलाफ जंग। जैकुलिन एडली कहती हैं जाती रास्तबाजी या खुदा के दुख से गुजर कर समझना है। अमीन कहते हैं इंसान के हक में खुदा की मर्जी और उसके लिए गैर मशरूत हरजाना है। डेविड जोइस कहते हैं वो आराम जो मुसीबत के बाद खुदा उनकी तरफ से आता है। ये कुछ लोगों के ख्यालात थे जिनका इजहार उन्होंने फेसबुक पर किया अय्यूब की किताब के हवाले से, लेकिन आपके जहन में भी ज़रूर कुछ ख्यालात होंगे। आज के मुताले से आपने क्या कुछ सीखा? मुझे ये पसंद आया कि तामीर और तरक्की का अमल हमारी जिम्मेदारी नहीं है बल्कि खुदावंद की जिम्मेदारी है। मुमकिन था कि अय्यूब जीता और मर जाता और अपनी ज़ाती रास्तबाजी के मसले से कभी वाकिफ ना होता, लेकिन खुदावंद ने कहा मैं जानता हूँ कि तूने बहुत से बड़े काम किए हैं और तू सीधी राह पर चलता है, लेकिन तुझ में एक बात की कमी है। मैं उस कमी को पूरा करने का जिम्मेदार हूँ। सो खुदा जिम्मेदार है कि हमें अपनी शबी पर तामीर करे अगर हम उससे वफादार रहें। इससे मैं मुसीबत को एक नए रुख से देख सकती हूँ। मैं जिस मुश्किल से भी गुजरती हूँ मेरे लिए तरबियत है जो मुझे मसीह की मानद बनाती है। सही। मैं कहना चाहती हूँ जब खुदावंद किसी को किसी मुसीबत से गुजरने देता है तो इसका मतलब ये नहीं कि वो शख्स उसके लिए अहम नहीं और वो उसके साथ कुछ भी हो जाने देगा, बल्कि वो शख्स उसके लिए बहुत अहम है। सो वो उसमें तब्दीली लाना चाहता है। सही। मुझे अच्छा लगा कि खुदा एहसासात की कदर करता है, वो हमारे इजहार करने का एहतराम करता है। साथ ही मेरी ये जिम्मेदारी भी है कि मैं अपने एहसासात का इजहार करूं, लेकिन खुदा पर बेजा काम का इल्ज़ाम ना लगाऊं। बहुत खूब। मुझे ये अच्छा लगा कि खुदा सब बातों पर कादिर है। मुझे कुछ नहीं हो सकता, ना ही शैतान मुझे छू सकता है जब तक खुदा की इजाजत ना हो, और फिर वो मेरे ही फायदे के लिए होगा। सही जी। आप
ہم نے دیکھا کہ خداوند نے ہمارے ارد گرد باڑ لگا رکھی ہے، اس کے لیے خدا کی اجازت کی ضرورت ہے۔ جی بالکل اس کی ضرورت ہے۔ شکریہ، خداوند آپ کو برکت دے، خادمین کا بھی شکریہ۔ اگلے خدا پروگرام برکت میں دے۔ پھر ملاقات ہوگی۔ عزیز ناظرین، ہم نے آج کی قسط میں جانا کہ شیطان اپنی ساری درندگی اور سب ہتھیاروں سمیت ایوب پر حملہ آور ہوا۔ اس نے ہوا کی فوج کا استعمال کیا اور ایوب کے خلاف برباد کرنے والی آندھی چلائی جو اس کے بچوں کو اور اس کی زندگی کو کھا گئی۔ اس نے زمینی پیادوں یعنی اہل سبا اور کسدیوں کا استعمال کیا۔ شیطان کے پاس ایمانداروں کو ہراساں کرنے کے لیے کارندے موجود ہیں، لیکن بائبل مقدس کہتی ہے کہ یہ ہراساں کرنے والی قوت خدا کے اختیار کے نیچے ہیں۔ عزیزو، شیطان خدا کی اجازت کے بغیر چل بھی نہیں سکتا۔ شیطان کے پاس آج بھی کارندے موجود ہیں اور ہتھیار ہیں۔ شیطان کے ہتھیار وہ انسان ہے جو ایمانداروں کو ہراساں کرتے ہیں۔ وہ چرچز کو جلاتے ہیں، وہ مسیحیوں کو ان کی جگہوں سے نکال دیتے ہیں۔ شیطان کے پاس کتنے ہی کارندے ہوں، لیکن ایماندار کے ساتھ جو بھی ہوتا ہے خدا کی اجازت سے ہوتا ہے۔ عزیزو، اگر آپ ایوب کی مانند کسی مصیبت میں ہے، ایوب کی طرح اولاد کو کھو دیا ہے، آپ نے جائیداد یا نوکری کھو دی ہے، یا پھر اپنے گھر سے نکال دیے گئے ہیں، تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ سب خدا کی اجازت سے ہے۔ تب تک انتظار کریں جب تک جلالی منزل نہ آ جائے، جیسا کہ ایوب کے ساتھ ہوا۔ خداوند کھانے والے کے منہ سے کھانا اور زبردست کے منہ سے مٹھاس نکال سکتا ہے۔ فقط اس پر بھروسہ رکھے۔ اگلے پروگرام میں پھر ملیں گے۔ خدا آپ کو برکت دے۔ نفسي أمامك ناظر ليك واسجد لك من قلبي وبطلب إنك ترفع نفسي إليك. بدخل عرش النعمة وبسكت نفسي أمامك ناظر ليك واسجد لك من قلبي وبطلب إنك ترفع نفسي إليك. أصلك سامع قلبي الضارع، قلبي اللي بيشتاق لحضورك. المس روحي، اشفي جروحي واكشف كل خبايا بنورك. أصلك سامع قلبي الضارع، قلبي اللي بيشتاق لحضورك. المس روحي، اشفي جروحي واكشف كل خبايا بنورك. تیرا کلام رہے گا قائم پہاڑ جب نہ رہے خدایا. تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو. تیری مان دیے ہے زندہ سونے سے بھی قیمتی. میرا دل یہ دے گواہی ہے یہ کتاب عظیم. نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے. تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر. دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے. رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ. کلام رہے گا قائم پہاڑ جب نہ رہے خدایا. تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے